एक दिन भी आशियां में न गुजरा सुकून से, एक दिन भी आशियां में न गुजरा सुकून से, करते रहे हैं मुझको मेरे बालों पर खराब, करते रहे हैं मुझको मेरे बालों पर खराब। अच्छा, तो बालों पर ने खराब किया और ठंडी ठंडी छांव देखकर यहाँ उतर पड़े। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि हम के जो हर अब्र को अब्रे करम समझा किए। देखिए क्या अच्छा शेर। हम के जो हर अब्र को अब्रे करम समझा किए, आ गए इस देश में और धूप को तरसा किए। आ गए इस देश में और धूप को तरसा किए। तो ये वो पहला शेर जो पढ़ा था आपके सामने, ये मत समझ लीजिएगा कि सभी कुछ वही है, बहुत और चीज़ें भी हैं कि हम के जो हर अब्र को अब्रे करम समझा किए, आ गए इस देश में और धूप को तरसा किए। ये एहसास मलामत कभी कभी तो इस कदर बढ़ जाता है कि आप खुद अपने आप को इल्ज़ाम देने लगते हैं और वो कहते हैं कि ऐ दिल मुझे पता है कि लाया है तू कहाँ, ऐ दिल मुझे पता है कि लाया है तू कहाँ, चल खुद भी अब खराब हो मुझको भी कर खराब, चल अब भी खुद खराब हो मुझको भी कर खराब। और अब जब ये एहसास होता है कि क्या खोया और क्या पाया, सिर्फ खोया ही खोया है या पाया ही पाया है या इसमें कुछ तवाज़ुन भी है, तो फिर उन्होंने एक ऐसा शेर कहा है कि काश मैं कह सकता। वो कहते हैं ये शहर तुम्हारा मेरी बस्ती के मुकाबिल, ये शहर तुम्हारा मेरी बस्ती के मुकाबिल अच्छा है मगर सिर्फ इमारत की हद तक। लाजवाब शेर है। ये शहर तुम्हारा मेरी बस्ती के मुकाबिल अच्छा है मगर सिर्फ इमारत की हद तक। मुझे बासिर का ये शेर बहुत अच्छा लगा। इस शेर में वो तमाम खुसूसियात मौजूद हैं जो किसी भी अदब आलिया के शह पारे में होनी चाहिए। कोई एक शेर अगर पूरी किताब का हासिल हो सकता हो तो बासिर का ये शेर इस किताब का हासिल है। सुभान अल्लाह। एक और नई गज़ल का शेर है, कुछ नहीं जिनके पास उनके पास, कुछ नहीं जिनके पास उनके पास, ख्वाहिशों का खजाना होता है। ये बासिर की ज़बान जो है, हाँ, हमेशा कुछ नहीं जिनके पास उनके, कुछ नहीं जिनके पास उनके पास ख्वाहिशों का खजाना होता है। और ये भी एक आफाकी हकीकत का इजहार है, कौन इससे इनकार कर सकता है। और अब आखिर में तग़ज़ुल का भी एक शेर देखिए, कहते हैं कि लगता है तेरे साथ मिली जिंदगी हमें, लगता है तेरे साथ मिली जिंदगी हमें, गोया के इससे पहले जिए हम जिए बगैर। क्या कहने, गोया के इससे पहले जिए हम जिए बगैर। मजमून नया नहीं है लेकिन कहने के अंदाज ने नया कर दिया है। जिए हम जिए बगैर की तरकीब लाजवाब है। अब ज़रा एक छोटा सा आरिफाना रुख भी मुलाहज़ा फरमाइए। कहते हैं कि मालूम है कि वो तो मिलेगा नहीं कहीं, मालूम है कि वो तो मिलेगा नहीं कहीं, खो जाएंगे तलाश में उसकी हम ही कहीं, खो जाएंगे तलाश में उसकी हम ही कहीं। और मकसूद इससे अहले नज़र का है इम्तहान, मकसूद इससे अहले नज़र का है इम्तहान, वो सामने नहीं है मगर है यहीं कहीं। क्या अच्छा है, वो सामने नहीं है मगर है यहीं कहीं। और इश्क मोहब्बत और मार्फत के बाद फिर एक एहसास जिसकी जड़ें बहुत गहरी हैं, बार बार इजहार पर मजबूर करता है बासिर को।
اور وہ کہتے ہیں کہ شاید فلک ہی ٹوٹ پڑا تھا وگرنہ یوں، شاید فلک ہی ٹوٹ پڑا تھا وگرنہ یوں، جاتا ہے چھوڑ کر کوئی اپنی زمین کہیں۔ اور لاکھ آسائشیں پردیس مہیا کرتے، کیا ہمارے دل کی بات کہہ رہے ہیں کہ لاکھ آسائشیں پردیس مہیا کر دے، ہے غریب الوطنی پھر بھی غریب الوطنی۔ یہ چند اشعار مشت از خروارے ہیں، کتاب میں ایک سے ایک اچھا اور دلچسپ مضمون باصر نے شعر باصر نے لکھے ہیں، ایک سے ایک اچھے اور عمدہ شعر ہیں، اور اس کتاب میں ایک اچھا اور دلچسپ مضمون باصر کے پرانے دوست ساجد علی صاحب کا شامل ہے، بہت اچھا مضمون ہے۔ غلام قادر آزاد صاحب مینچسٹر سے تشریف لائے۔ تو آج کا جو معروض ہے یعنی باصر، چونکہ ہمیں اس سے محبت ہے اس لیے وہ ہمارا موضوع بھی ہے، تو اس لیے یہ آج کی محفل جو ہے کئی لحاظ سے بہت اہم ہے، تو اس سے ضرورت سے زیادہ فائدہ شاید میں نے ہی اٹھایا ہے، لیکن میں رہ نہیں سکتا۔ آج کی شخصیت جو ہے بڑی ہمہ گیر شخصیت ہے، اور یہ ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا ہے، اب کہنے کے بعد مجھے یہ بلا رہے ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جمع کیجیے افتتاحی تقریب میں نہیں آئے۔ مثلا میرے دوست مشتاق یہ قریشی صاحب جو ہے، اگر یہاں کتابوں کی بھی دکان کھولیں تب بھی اگر آپ اس میں آئیں گے تو وہ تقریب جو ہے وہ کاروباری تقریب ہوگی، لیکن یہ تقریب جو ہے ظاہر ہے کہ یہ ادبی تقریب ہے، اس کی معنی کچھ اور ہیں، اور اس کے معنی یہ ہیں کہ یہاں کی آڈینس جو آج آپ آ گئے ہیں یہ ایک اور قسم کی آڈینس ہے۔ ادب کچھ اور کہتا ہے، دکانداری کچھ اور کہتی ہے، وہ زیادہ سے زیادہ آپ سے کچھ لینا چاہتی ہے، اور یہ ادب جو ہے آپ کو زیادہ سے زیادہ کچھ دینا چاہتا ہے۔ یہ آپ کو بھائی کی کتابوں پر، ان کی کلام پر، ان کی ادب خدمت پر جو تفصیل سے بیان کیا ہے، میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں، اور آپ سب ایک دفعہ پھر زوردار تالیاں تاکہ انہیں یہ احساس نہ ہو مینچسٹر ہیں کہ ہمارے مہمان بھی۔ ان کی باصر بھائی کے بعد انشاءاللہ ان کا جو کلام ہے وہ سہیل اخلاق پاکستان ٹی وی کے مشہور فنکار ہیں، وہ آپ کے سامنے پیش بھی کریں گے۔ اس سے پہلے باصر بھائی کا آپ کلام سنیے گا تحت میں۔ اس سے پہلے کہ میں ان کو دعوت دوں، میں چاہوں گا کہ جو اس یہ خوبصورت ریسٹورنٹ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے جو مالک، اس کے جو کرتا دھرتا ہے، وہ کہتے ہیں نا برین بیہائنڈ دا مشین، میں ارشد بھائی سے درخواست کروں گا کہ وہ تشریف لائیں۔ ارشد بھائی ذرا تشریف لائیے۔ پکوڑے اور کباب بیچنے والا ایک معمولی سا بزنس مین ہوں، اور ان کی سوچ اور ان کی جو خدمت ہے وہ جو یہ اردو زبان کی کر رہے ہیں وہاں تک تو ہم پہنچ نہیں سکتے، لیکن مجھے دو باتیں آپ سے کرنی ہیں۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ وہ ملک اور وہ سرزمین جو فیض احمد فیض، احمد عظیم قاسمی، پروین شاکر، انور مسعود جیسی ہستیوں کو پیدا کرے، وہ آج تک اس کا شمار تیسری دنیا میں کیوں کیا جاتا ہے؟ یہ آپ کے لیے سوال ہے۔ اور دوسرا ایک میری آبزرویشن یہ ہے